अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मद व आलि मुहम्मद व असहाबि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सय्यिदी या रहमतल लिल आलमीन या रहमतल लिल आलमीन अंता शफ़ीअल मुज़निबीन अदरिक लना यौमल हज़ीम फ़ज़लुन वजूदुन वल करम या रसूलल्लाह हक़्क़र यारी सल्लल्लाहु पढ़ा लखवारी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं अमजद काजी इस वक्त आपको जो मनाज़िर दिखा रहा हूँ, ये बैतुल्लाह शरीफ के वो मनाज़िर तवाफ़ काबा के दौरान अल्लाह पाक की प्यारी मखलूक जो इस साल हाज़िर हुई, उन सब के लिए दुआ है अल्लाह पाक उनकी हाज़िरी कबूल व मकबूल फ़रमाए। जो ख्वाहिशमंद इस ज़ियारत की ख्वाहिश रखते हैं, दुआ है रब्बुल इज़्ज़त उन सब को 2025 के आगाज़ में हाज़िरी का शरफ़ अता फ़रमाए। आमीन या रब्बना करीम। दोस्तों, ज़िंदगी इंसान की कमाई जो है, काबा शरीफ में आना हर एक इंसान की ख्वाहिश होती है। ख़ास कर हमारे इंडिया और पाकिस्तान के जो लोग आते हैं तो सारी ज़िंदगी कमाई करते रहते हैं कि हम एक दफ़ा अल्लाह का घर देखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक जिनको मौका अता फ़रमाता है तो उनको बहुत बहुत मुबारक हो, और जो इस साल नहीं आ सके उन सब के लिए दुआ है रब्बुल इज़्ज़त उनको इस साल अपनी बारगाह में और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस की ज़ियारत नसीब फ़रमाए। आमीन। तो चंद गुज़ारिशात भी मैं आप लोगों के साथ करता चलूँ। अभी देखता हूँ मैं काबा शरीफ के अंदर, आप देख रहे हैं माशाल्लाह बहुत ही रश होता है। हर वक्त ऐसा समा होता है जैसे रमज़ानुल मुबारक में होता है। तो सऊदी गवर्नमेंट काफ़ी इंतज़ामात करती है, लेकिन हमारे जो लोग हैं उनको ख्याल नहीं होता। बूढ़े अफराद जो भी काबा शरीफ में आते हैं उनका थोड़ा एहतियात करना चाहिए। उनके साथ तवाफ़ काबा के दौरान बूढ़ी ख़वातीन हैं, मेरी बहनें, नौजवान, उनका भी एहसास करना चाहिए। उनसे बच के जो है आपको तवाफ़ करना चाहिए और उनको मौका फ़राहम करना चाहिए कि वो आकर अपनी इबादत भी आसानी से कर सकें, क्योंकि माज़ूर अफराद के लिए आजकल जो है सहन काबा में जाने की इजाज़त नहीं होती। उसकी वजह भी यही है कि ज़्यादा रश होने की वजह से जो है सेकंड फ्लोर पर व्हील चेयर के ऊपर उनको तवाफ़ करने की इजाज़त है। ये एक सऊदी गवर्नमेंट का एक अच्छा इक़्तिदाम है कि इलेक्ट्रॉनिक जो है व्हील चेयर भी मौजूद हैं। वहाँ पर आप आकर कुछ पे करके जो भी फ़ीस है उनके हिसाब से वो आप उम्रा कर सकते हैं। माशाल्लाह देखिए, अभी ये तकरीबन जुम्मतुल मुबारक का दिन है, 9:45 का टाइम हो गया है। तो काबा शरीफ के अंदर मैंने आपको जो मनाज़िर दिखाए थे उसमें इतना रश हो गया था जिसकी वजह से रास्ते अक्सर बंद कर देते हैं। तो बाहर से आने वाले लोगों को पता नहीं होता कि अंदर की सूरत हाल क्या है। तो ये भी एक गवर्नमेंट की तरफ से एक अच्छा इक़्तिदाम है ताकि जो अंदर बैतुल्लाह शरीफ के अंदर पहुंच चुके हैं वो अपना उम्रा और तवाफ़ बैतुल्लाह शरीफ आसानी के साथ कर सकें। उसके अलावा ये है कि दूसरों को ज़्यादा रश होने की वजह से सेकंड फ्लोर पे भेज देते हैं नमाज़ पढ़ने के लिए, या फिर आपको जो है थर्ड फ्लोर पे भी उसके ऊपर भेज देते हैं ताकि आप आराम से, आप अगर अल्लाह ताला ने आपको हिम्मत दी है तो वहाँ पर तवाफ़ कर लें। अगर आपको एक मैं मशवरा दूँ, अगर आपने जुम्मा का दिन ख़ास तौर पे आना है तो आप 9 बजे हरम शरीफ में, मक्का हो या मदीना मुनव्वरा हो, 9 बजे से लेकर 9:30 बजे तक आप हरम शरीफ के अंदर इंटर हो जाएं। उसके बाद जो है रास्ते काफ़ी बंद कर देते हैं, वो भी हमारी सहूलत के लिए। तो इन चीज़ों को आपको भी समझना चाहिए, और दोस्त जो नए आते हैं उनको मालूम नहीं होता तो काफ़ी सारे मैं देखता हूँ गुस्सा भी करते हैं, यार ये क्या तरीक़ाकार है। हालांकि आप ये समझें बात, ये असल मकसद जो होता है ये आपको सहूलत के साथ उम्रा अदा करने के लिए सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से और इंतज़ामिया की तरफ से ये होता है कि भगदड़ भी ना बचे और आप लोगों की इबादत भी सही तरीके से हो जाए। अभी देखिए 9:30 बजे का टाइम जैसे मैंने बताया था, रश होने की वजह से है खाना काबा के कुछ रास्ते जो हैं बंद कर दिए गए। सहन काबा में तो आपको जैसे पता है सिर्फ़ उम्रा ज़ायरीन ही जा सकते हैं। अगर आपने नमाज़ पढ़नी है तो ये मैं सामने आपको दिखा रहा हूँ, ये गेट नंबर 79 की तरफ से, यहाँ से जो है लेके आपने 89 तक ये गेट जो है ये नमाज़ पढ़ने के लिए मखसूस हैं। ख़ास तौर पे इनमें ख़वातीन के लिए भी नमाज़ पढ़ने की जगह है, और मर्द हज़रात भी यहाँ पर बैठ के काबा शरीफ के अंदर नमाज़ पढ़ने के अदा कर सकते हैं। और ये बहर सैन में अभी तक नहीं खोलते, ये बहर मस्जिद हरम काबा के मैं बहर के मनाज़िर आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जो है 10 बजे के बाद तकरीबन 11:15 बजे तक
جہاں پر نہیں بیٹھنے دیتے. اس کی بھی وجہ یہی ہے کہ بھی زیادہ رش ہو جانے کی وجہ سے پھر راستے میں لوگ بیٹھ جاتے ہیں. أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة مبشرين من أطاع الله بعظيم الجزاء. على ذلك تستوي عليه يا رب العالمين. اللهم ولي أمرنا. امام کعبہ جو آج نماز جمعہ کی جو ادائیگی فرمائی ہے شیخ ماہر المائکلی، انہوں نے جو خطبہ دیا ہے اس میں خطبے میں ارشاد فرمایا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم نے آپ کو مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مجبور کر دیا تھا مدینہ منورہ جانے کے لیے، اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے کے گئے، وہاں پر بھی آپ کی قوم نے آپ کے اوپر بہت ظلم کیے. تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جبل الملائکہ حاضر ہوئے اور عرض کی کہ باری تعالیٰ کا حکم ہے اگر آپ ارشاد فرمائیں تو دونوں پہاڑوں کو ان کے بسنے والی درمیان میں جو قوم ہے اس کو پسل کر رکھ دے. تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں، اللہ پاک سے ان کی اپنی رحمت آپ کی جو ہے جوش میں آئی اور آپ نے ان کے لیے دعا فرمائی کہ اللہ پاک ان کو ہدایت دے، یہ مجھے نہیں جانتے. دیکھیں ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی کریم اور رحمت للعالمین، جیسے رب العالمین نے آپ کو قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا ہے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امت جہاں پر بھی ہے آپس میں محبت، خلوص، پیار، اخلاق سے رہے، دوسروں کا خیال کریں. ماشاءاللہ یہ سعودی حکومت جن کے پاس جو انتظامات ہیں اس وقت، یہ حاجیوں کے لیے اور عمرہ زائرین کے لیے اپنی حد تک بہت ہی زیادہ انتظامات کرتے ہیں. اگر ابھی دیکھیں یہ نماز جمعہ کے مناظر میں دکھا رہا ہوں، نماز کے ختم ہونے کے بعد اگر یہ راستے الگ الگ سے نہ بنائیں تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح بھیڑ ہو جائے اور آپس میں لوگوں کو، آنے جانے والوں کو مشکلات پیش آ سکتی ہیں. تو اس وجہ سے انہوں نے آنے کا راستہ الگ سے بنایا ہوتا ہے، جانے کا راستہ الگ سے بنایا ہوتا ہے. یہ ہماری سہولت کے لیے ہے. کافی لوگ اس کے اوپر اعتراض بھی کرتے ہیں اور میں دیکھتا رہتا ہوں خاص طور پہ ہمارے انڈیا اور پاکستان کے لوگوں کو ان چیزوں کی عادت ہی نہیں ہے. وہ جہاں سے بھی کہتے ہیں کہ ہم نے یہاں سے گزرنا ہے بس. تو اس کے لیے آپ احتیاط کریں، انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں اور جو انہوں نے آپ لوگوں کے لیے راستے مخصوص کیے ہیں وہیں سے گزریں اور راستوں کے درمیان بالکل ہی نہ بیٹھیں. اس سے آپ کو اندازہ نہیں ہے، آپ طواف کعبہ شریف کے دوران بھی دیکھتے ہیں
کہ جب آپ نے طواف ختم کر لیا ہوتا ہے تو کافی سارے افراد ایسے ہیں کہ حجر اسود کے سامنے سے ایک دم ہی نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ پیچھے آنے والوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو ان میں خاص طور پہ جو بوڑھے، پھر میں کہہ رہا ہوں بوڑھے اور خواتین جو ہوتی ہیں ان کو تکلیف ہوتی ہے، تو آپ ان چیزوں سے بچیں۔ عبادت کرنے آتے ہیں تو عبادت کو عبادت کے طریقے سے ہی ادا کریں، نہ کہ آپ کسی کے لیے تکلیف کا باعث ہوں۔ اللہ آپ سب کی عبادات کو قبول و مقبول فرمائے۔ دعا ہے رب العزت جو مجھے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں ان سب کی نیک دلی ارادے پورے فرمائے۔ اللہ پاک جو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے افراد اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان سب کی مغفرت فرمائے، ہمارے آباء و اجداد کی مغفرت فرمائے، ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے۔ جو مجھے میری بہنیں بھائی دعاؤں کے لیے کہتے ہیں رب العزت ان سب کو اپنی رحمت سے آباد و شاد رکھے، ان سب کے نیک دلی ارادے پورے فرمائے۔ تو اگر یہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں اور میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کریں، اور زیادہ سے زیادہ مجھے اگر آپ نے کوئی اس کے بارے میں مشورہ دینا ہو تو اپنے کومنٹ میں جو ہے مجھے بتا سکتے ہیں۔ تو بار بار میں آپ سے یہی گزارش کرتا رہتا ہوں کہ آپ نے جو ہے اگر آپ کو اللہ پاک حاضری نصیب فرمائے یا آپ کے جو بوڑھے والدین یا عزیز آنے والے ہیں ان سب کو تھوڑی ان چیزوں کے بارے میں آگاہی دیں کہ کعبہ شریف کے اندر آپ نے ادب سے ٹائم گزارنا ہے، نہ کہ آپ نے وہاں پر جنگ لڑنی ہے۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ بھی آپ جیسے طواف کے دوران یا انتظامیہ کے ساتھ آپ تعاون نہیں کرتے اور شدید غصے میں ہوتے ہیں تو اپنے اس سے آپ جو ہے اپنے عمل برباد کر رہے ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا ان چیزوں سے آپ گریز کریں اور احتیاط کریں۔ اللہ پاک آپ سب کے لیے آسانیاں فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔